एक घर लंदन में एवन फील्ड है जहां सुबह शाम लानतें बरसती हैं और चोर चोर के नारे लगते हैं। एक घर जमान पार्क है जहां अवाम अपने खर्च पर अपने लीडर के लिए हर कुर्बानी के लिए तैयार बैठे हैं। पाकिस्तान में तो इंसाफींस ने इम्पोर्टेड टोले के छक्के छुड़वाए हुए ही हैं। लंदन में भी ओवरसीज ने भगोड़े का जीना हराम कर रखा है। आप इस वीडियो में देख सकते हैं, एक ओवरसीज पाकिस्तानी भगोड़े की छतरोल करने पहुंच गया और स्पीकर में गंजे को ललकार के कह रहा है कि औरत को तुमने आगे किया हुआ है, मर्द तुम लोग घर बैठे हो और बहादुरी की तुम लोग बात करते हो। ओ बेगैरत तो चोर गंजे टकलू नीचे आओ या किराए के लोगों को भेजो बेगैरत। अब जैसे मरियम नवाज तोबा तोबा कहती है ना, हम भी इसी तरह तोबा कर रहे हैं। इतनी बेइज्जती तोबा तोबा। इस खानदान को अब भी शर्म नहीं आ रही है। एवन फील्ड में मुकीम लोगों ने हुकाम को दरखास्त दी है कि इस मुजरिम फैमिली को यहाँ से निकाला जाए। इनकी वजह से हमारा सुकून भी बर्बाद हो गया है। रोजाना सैकड़ों लोग बाहर खड़े होकर चोर चोर के नारे लगाते हैं और अक्सर ने साथ माइक और स्पीकर भी रखे होते हैं। लेकिन इस खानदान की बेशर्मी देखें। यहाँ जाली हसीना मैं जेल में बाथरूम साफ करती थी, कोरोना रोककर अवाम को बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रही है। अब भी इस करप्ट खानदान को अपनी इज्जत की नहीं बल्कि इक्तदार की फिक्र है। औरत को तुमने आगे किया हुआ है, मर्द तुम लोग घर में फ्लैटों में घुस के बैठे हुए हो और बहादुरी की तुम लोग बातें करते हो। ओ बेगैर तो बहादुरी की बातें तो तुम किया ही मत करो। चोर गंजे टकलू नीचे आ जा, अपने भाड़े के पट्टी बेच रहे बेगैरत। पाकिस्तान में कुछ अच्छा हो या कुछ बुरा, लंदन एवन फील्ड में बैठे नवाज शरीफ को मंदिर के घंटे की तरह लाजिम बजाया जाता है। बड़ी रौनक लगती है। वहाँ के पाकिस्तानियों ने तो पिकनिक पॉइंट ही बनाया हुआ है और अंग्रेज हैरान है। पहले वो समझते थे ये मुसलमानों की कोई मजहबी रस्म है जो रोज अदा करते हैं। बड़ी देर बाद इनको समझ आया कि यहाँ तो पाकिस्तान का चोर छुपा हुआ है। कोई एक शरीफ आदमी के दरवाजे पर आकर गाली गलोच करे, चोर चोर कहे तो वो आदमी शर्म से मर जाएगा। एक नवाज गंजा ही बेगैरत है। हजारों आदमियों की गाली सुनकर अभी भी जिंदा है। नवाज शरीफ को बहादुर बहादुर कहकर जितनी इसकी मिट्टी पलीद मरियम सफदर ने करवाई है, इतनी तो अवाम ने इसे चोर चोर कहकर नहीं की। नवाज शरीफ की सियासत को दफन करने में सबसे बड़ा हाथ मरियम नवाज का ही है। लंदन में इस वक्त मियां साहब मकबूलियत की इंतहा को छू रहे हैं। ये अलग बात है कि नारे मरियम के पापा चोर हैं के लग रहे हैं। पूरे दिन पूरी रात लोग आते हैं, चोर चोर कहकर चले जाते हैं। जिस मजदूर ने दिन में 700 की दिहाड़ी कमाई होगी वो इस वक्त सुकून की नींद सो रहा होगा, मगर अरबों डॉलर चुराने वाले के घर के बाहर भीड़ है। ना इसे दिन को चैन है, न रात को चैन है। तुफ है ऐसी दौलत पे जिसमें सुकून और इज्जत ना हो। ठीक कहा था इमरान खान ने, गैरत होना जरूरी है, मालो दौलत कुछ नहीं। ठीक है, गैरत से पेट भी बड़ी मुश्किल से पलता है। एवन फील्ड और जाती उमरा जैसे महल्लात भी नहीं बनते, मगर गैरत में इज्जत बहुत है। सर उठा के चला जा सकता है, किसी की जुर्रत नहीं होती उंगली तक उठाने की। और जहाँ मालो दौलत के लिए गैरत बेच दी जाए, वहाँ मियाँ साहब और लोटों जैसा हाल होता है। पाकिस्तान का खजाना लूट कर और लंदन में एवन फील्ड में महंगे तरीन लग्जरी अपार्टमेंट लेकर अगर नवाज शरीफ फैमिली के लोग ये समझते हैं कि वो इंग्लैंड में आराम से रहेंगे तो ये इनकी भूल है। अब पाकिस्तानियों में शऊर आ चुका है, इनको अपने हुकूक की पामाली का एहसास हो चुका है। यही वजह है कि मुहिब्बे वतन पाकिस्तानियों ने जो पाकिस्तान में रोजगार के मौके न मिलने पर लंदन की खाक छान रहे हैं, इन पाकिस्तानियों ने चोर फैमिली का लंदन में जीना हराम किया हुआ है। अब ये लोग बाहर निकलते हैं तो अवाम चोर चोर कहकर इनका पीछा करते हैं। ये लाहौर तो है नहीं जहाँ इनकी रिहाइशगाह के इर्द गिर्द मीलों का एरिया खाली करवा लिया जाए। न ही इनकी रिहाइशगाहों के इर्द गिर्द हजारों पुलिस वाले तैनात हो सकते हैं। हराम के पैसे ने असर तो दिखाना है, लेकिन ये खानदान इतना मुतमईन चोर है कि बाप लंदन में बैठा चोर चोर के नारे सुन रहा है और बेटी पाकिस्तान में 2-4 पटवारियों के सामने खड़ी होकर कह रही होती है कि एवन फील्ड अपार्टमेंट नवाज शरीफ या इसके खानदान की मलकियत नहीं है। वो बेचारा तो लंदन में खाना बदोश कबीलों का सरदार है और एक छोटा सा खैमा इसका मस्कन है। एक साजिश के तहत इसको मीडिया को दिखाने के लिए चोर दरवाजे के जरिए अपार्टमेंट्स में धकेला जाता है और मरकजी दरवाजे से मीडिया के सामने लाया जाता, ताकि लोग ये समझे कि ये अपार्टमेंट्स नवाज शरीफ की मलकियत है और वो इनमें रह रहा है। वो तो मासूम इब्ने मासूम है। अगर इसके पास पैसा होता तो वो दवाई लेने के बाद ठीक होकर वापस न आ जाता। ये सब सुनकर पटवारी रो रो कर हलकान हो जाते हैं। किसी जमाने में हर चोर डकैत वारदात करके इलाका गैर यानी पाटा या गिलगित एजेंसी में जाकर पना लेता था, क्योंकि वहाँ कानून की अमलदारी नहीं थी। आज के दौर में आपको अक्सर मफरूद डकैत एवन फील्ड अपार्टमेंट में मिलेंगे, वहाँ हमारे कानून की अमलदारी नहीं। लंदन इलाका गैर है, लेकिन बात यह है कि वहाँ ओवरसीज पाकिस्तानियों ने गंजों को बेनकाब करने की ढाल ली और लंदन को लाहौर बना दिया। ओवरसीज पाकिस्तानियों का कहना है कि लंदन का कोई कोना नहीं छोड़ेंगे जहाँ पर लोगों को ये पता न चले कि नवाज शरीफ खानदान चोर है, और इन्होंने जो कहा करके भी दिखाया। आज पूरा लंदन जानता है कि ये सारा टब्बर चोर है। एवन फील्ड अपार्टमेंट्स के बारे में शरीफ फैमिली का अदालती सतह पर ये मौकफ है कि ये जायदाद कतरियों ने इन्हें तोहफे में पेश की। अब सवाल ये है कि क्या ये जायदाद नवाज शरीफ को बतौर वजीर आजम पेश की गई? क्या ये जायदाद मरियम नवाज को उस वक्त पेश की गई जब वो नवाज शरीफ के साथ कतर गयी? अगर ये बात है तो ये तोशा खाना का केस है। अगर ये जायदाद मरियम नवाज या नवाज शरीफ को हुकूमती सतह पर नहीं बल्कि निजी सतह पर दी गई है तो अदालत को ये तहकीकात करनी
چاہیے کہ قطری شہزادوں کو ان سے کیا مفادات تھے اور انہوں نے بدلے میں ان سے کیا لیا۔ نواز شریف شہباز شریف زرداری نے ابتدائی کرپشن، لوٹ مار، قتل عام کی ابتدا پاکستان میں کی، پھر دبئی، قطر، سعودیہ، لندن میں نام روشن کیا اور اب لندن سے ایون فیلڈ جہاں عوام احتجاج کرتی ہے، یہ پیسہ، یہ پراپرٹی ہماری ہے، وہاں چور چور کے نعرے گونجتے ہیں، لیڈر کو شہید کر دیا جاتا ہے اور چوروں کو حکمران بنا دیا جاتا ہے۔ یہ سب کون کرتا ہے؟ ہم پر مسلط چور، ڈاکو، قاتل، اشتہاری، کرپٹ مافیا، ان کو کون پالتا ہے اور پھر خود ان کے پالتو بن جاتے ہیں؟ ملک کون چلاتا ہے؟ ملک کے فیصلے کون کرتا ہے؟ NRO کون دیتا ہے؟ یہ NRO کی لعنت کب ختم ہوگی اور اس لعنت کو لانچ کرنے والوں کو کب لگام ڈالی جائے گی؟ آخر کب تک پاکستان اور عوام کو اس منڈی میں بیچا جائے گا؟ خریدار بیس بدل بدل کر آتے رہیں گے اور ہم ذلیل ہوتے رہیں گے۔ نواز خاندان کی وجہ سے صرف پنجاب اور اسلام آباد پولیس مصروف عمل نہیں، بلکہ ایون فیلڈ لندن پولیس کی بھی نواز شریف کے گھر کے باہر بار بار ڈیوٹی لگتی ہے۔ یہاں کی پولیس اور لندن کی پولیس میں فرق صرف یہ ہے کہ وہ یہاں پولیس والے پولیس گرد ہیں، عوام کو مارتی ہے، عملہ کو نقصان پہنچاتی ہے اور گھریلو سامان کو مال غنیمت سمجھ کر لے جاتی ہے۔ یعنی جرائم پیشہ افراد کے لیے یہ قانون نافذ کرنے والے قانون شکنی پر اتر آتے ہیں اور لندن کی پولیس ہر کسی کو تشدد اور ہنگامہ کرنے سے روکتی ہے۔ اگر سوچا جائے تو اس خاندان نے ادھر اور ادھر یہ ہنگامے کھڑے کیے ہیں۔ اگر یہاں زمان پارک میں وہ پولیس کو ریاستی جبر کے لیے استعمال نہ کرتے تو شاید وہ لندن والے گھر میں آرام کی نیند سوتے، کیونکہ پاکستانی دنیا کے جس بھی کونے میں ہو شریف خاندان کی چوری کو معاف نہیں کر سکتے۔ ایک زمانہ تھا کہ کمپنی کے پاس چھپنے کے لیے کرپٹ سیاستدان ہوا کرتے تھے، وہ انہیں آگے کر کے عوام کے سامنے معصوم بن جایا کرتے تھے۔ سیاستدانوں کے کرتوتوں کے سامنے کمپنی کا کردار کیموفلاج ہو جایا کرتا تھا۔ عوام بھی دیکھتی تھی کہ زرداری کے سوئس اکاؤنٹس ہیں، پھر منی لانڈرنگ کے معاملات ہیں۔ دوسری طرف شریف خاندان بھی کرپشن کم نہیں ہے، ان کی بیرون ملک فیکٹریاں ہیں، ایون فیلڈ اپارٹمنٹس ہیں۔ دنیا کے سامنے مقدمہ چلا اور سب نے دیکھا کہ نواز شریف رسید کے نام پر ایک کاغذ نہ دکھا سکا۔ ان خاندانوں کی شوگر ملیں، جا بجا جائیدادیں اور منی لانڈرنگ کے قصے، بے نامی اکاؤنٹس، غرض کے ایسے کئی کیسز ہیں جن کا یہ خاندان آج تک کوئی جواب نہ دے سکے۔ کمپنی کے لیے ایسے کرپٹ سیاستدان خاندان کسی نعمت سے کم نہیں تھے، وہ ان کے پیچھے چھپ کر ہر طرح کی واردات ڈال لیتے اور عوام کو بھی راضی رکھتے۔ پھر زمانہ بدل گیا اور سیاسی افق پر عمران خان نمودار ہوا۔ یہ ایک بالکل مختلف کیس ثابت ہوا۔ اس کی شریفوں اور زرداروں کی طرح نہ سوئس اکاؤنٹس، نہ لندن جائیدادیں، نہ سرے محل، نہ بے نامی اکاؤنٹس، نہ مقصود چپڑاسی، نہ فیکٹریاں، نہ منی لانڈرنگ، نہ اولادوں، رشتہ داروں کے نام شوگر ملیں۔ عمران خان کے نام کے ساتھ کسی راؤ انوار، عابد باکسر یا عزیر بلوچ کا نام نہیں جڑا۔ کوئی لیاری گینگ وار، کوئی ماڈل ٹاؤن برپا نہیں کیا۔ غرض کی ایسی کوئی چیز ہی نہیں تھی جس کے پیچھے کمپنی چھپ سکے، جیسے ماضی میں بادشاہی چھپ جایا کرتی تھی۔ کمپنی کے پاس عمران خان کے خلاف کوئی ڈانگ کا کیس نہیں، سوائے بچگانہ گڑی کیس یا ذاتیات پر مبنی کچھ معمولی باتوں کے، جنہیں لفافوں کے ذریعے زبردستی کھینچ تان کر بڑا معاملہ دکھانے کی مکمل ناکام کوشش کی جا رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ تاریخ میں پہلی دفعہ کمپنی مکمل ننگی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ پاکستان کی حالیہ تاریخ میں پہلی بار یہ دیکھنے کو ملا کہ کمپنی نے کسی سول حکومت کا تختہ الٹا تو عوام کی ایک بڑی تعداد نے سڑکوں پر نکل کر احتجاج ریکارڈ کرایا۔ کمپنی ابھی تک اسی پرانے طریقہ واردات کو آزمائے جا رہی ہے جب یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو آرام سے کاؤنٹر کر لیا کرتے تھے۔ یہ طریقہ تحریک انصاف کے خلاف بالکل الٹ ثابت ہو رہا ہے۔ اب یہ عوام میں کلین نہیں رہے۔ یہ خوش آئند تبدیلی ہے کہ ماضی کے برعکس عوام کی ایک غالب اکثریت نے کمپنی کی سیاسی انجینئرنگ کو پہلی بار مکمل طور پر مسترد کر دیا۔ یہی وجہ ہے کہ یہ پورا ٹولہ ایڑی چوٹی کا زور لگا کر انتخابات سے بھاگ رہا ہے۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ بریانی کھلانے کے باوجود بھی مریم کے جلسوں میں اتنے لوگ نہیں آتے جتنے لوگ ایون فیلڈ اپارٹمنٹ کے باہر اس کو اور نواز شریف کو گالیاں دینے پہنچ جاتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ جو چوری کرے گا وہ چوری کہلائے گا۔ لندن میں ایون فیلڈ جو کہ شریف خاندان کے چوری کے فلیٹس ہیں، ان کے سامنے جا کر پاکستان سے محبت رکھنے والے چور چور کے نعرے لگا رہے، جبکہ کچھ لوگوں کو یہ بات بری لگ رہی ہے تو ان کی خدمت میں عرض ہے کہ یا تو قرآن پر ہاتھ رکھ کے کہہ دیں کہ یہ لوگ چور نہیں، اگر نہیں تو پھر خود بتا دیں۔ چور کو چور نہ کہیں تو کیا کہیں؟ یہ باتیں آپ کو تب کیوں نہیں بری لگی جب وہ اس ملک کا پیسہ لوٹ کر باہر لے جا رہے تھے؟ تب نہیں بری لگی یہ باتیں جب غریب کا بچہ بھوک سے تڑپ تڑپ کر مر گیا؟ تب نہیں بری لگی جب جانوروں کی طرح اس ملک میں ہماری مائیں بہنیں سڑکوں پر بچوں کو غربت کے سبب جنم دے رہی تھی؟ کیا کیا گنواؤں تمہیں اس خاندان عالی شان کے ظلم و ستم؟ اس لیے اب برداشت اور حوصلہ پیدا کرو اپنے اندر، کیونکہ یہ چوروں کا خاندان ہے۔ اب قیامت تک آنے والی نسلیں انشاءاللہ انہیں چوری کہیں گی۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔